इस जलसे में मौजूद औरंगाबाद जिले के असर इम्तियाज जलील साहब, जमात इस्लामी हिंद के मौजूद सभी पदाधिकारी, पादरी साहब हैं, शरीफ साहब हैं, मुख्तार भाई हैं, मुकरम साहब हैं, राष्ट्रवादी कांग्रेस के इलियास भाई, खाजा भाई, औरंगाबाद टाइम्स के खुसरो साहब और मंच पर उपस्थित सभी मान्यवर, सामने बैठे हुए सभी भाई और बहन, आज के इस प्रोग्राम में मुझे बहुत खुशी है कि एक ऐसी जगह रखा गया है जहां मैंने अपना बचपन बिताया। फॉर्चुनेटली यही मेरा स्कूल रहा, मेरी वालदा ने भी यही अपनी खिदमत पेश की। बचपन इस कैंपस में गुजरा। आज काफी दिन बाद यहाँ आने का मौका मिला और ऐसे एक बहुत पाक मौके पर जब हम ईद की एक दूसरे से मुबारकबाद एक्सचेंज कर रहे हैं। इस साल मैंने देखा है कि ईद मिलन के जो प्रोग्राम्स हैं वो काफी अच्छी मिकदार में हुए। जितनी नफरत गोदी मीडिया के जरिए मुल्क में फैलाने की कुछ लोग कोशिश कर रहे थे, उसी शिद्दत से आपस में हिंदू मुस्लिम भाईचारा रहे, इसके लिए भी काबशें की गई। आज मैं और भी 2 प्रोग्राम्स में गया था जहां ईद मिलन का प्रोग्राम हिंदू भाइयों ने रखा था, उसमें भी पत्रकार लोग भी थे। उसमें भी यही चर्चा निकली कि इस साल ईद मिलन के प्रोग्राम्स काफी देखने में आ रहे हैं और यह बहुत अच्छी बात है, क्योंकि एक सियासी कार्यकर्ता, एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट होने के नाते मुझे ये लगता है कि इस मुल्क का जो बेसिक डीएनए वो सेक्युलर है। कितना भी कोई कोशिश कर ले किसी एक विचारधारा, किसी एक मजहब पे इस मुल्क को ले जाने के लिए, एक वक्त के बाद वो नाकाम होता है और इस मुल्क के लोग फिर से जो गांधी जी का, अम्बेडकर साहब का, मौलाना आजाद का जो विचार था उसी की तरफ लौट के आते हैं। ये कुछ एक लम्हा है जो एक क्या कहेंगे, कुछ मुल्क को बांटने की कोशिश की जा रही है। मुझे लगता है इंशाअल्लाह ये गुजर जाएगा और हम सब जो आज इस वक्त जिंदा हैं वो हम सब इसको मिलकर वो जो कोशिश की जा रही है मुल्क को तोड़ने की, उसको हम हराएंगे और फिर से वो सुबह देखेंगे जो हमारे पूर्वजों ने देखी थी। इस मुल्क की जो बुनियाद रखी गई थी 1948 में, वो यही सोच के रखी गई थी कि यहाँ रहने वाले किसी एक मजहब या किसी एक विचार की बात नहीं करेंगे। यहाँ पे इतने साल अगर हम देखें तो आरएसएस जैसी विचारधारा को भी पनपने दिया गया, उनको अपने विचार रखने दिए गए। दुर्भाग्य की बात है कि कुछ लोग हिंसा करने लगे। आज जो घटना घटी जिसका अभी इम्तियाज भाई ने अपनी बात में जिक्र किया, वो बहुत दुख की बात है। हम सबको मिलकर नशे के खिलाफ भी आवाज उठानी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। हमारा मुल्क, ये जब हम कहते हैं तो हकीकी तौर पे ये शुरू होता है हमारे घर से, हमारे महल्ले से, हमारे शहर से। हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि वहां से हम अच्छा पैगाम दें, एक अच्छे मुसलमान होने का सबूत दें, एक अच्छे हिंदुस्तान के शहरी नागरिक होने का सबूत दें। मुझे आप लोगों ने यहाँ बुलाया, उसके लिए मैं जमात इस्लामी को बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ और आप सबको भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने मेरी बात को सुना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। स्टेज पर तशरीफ फरमा डिग्निटरीज, मोअज़्ज़िज़ीन, मोहतरम
बुजुर्गों, नौजवान दोस्तों, काबिल सद एहतराम माओं, बहनों और बेटियों, बहुत देर से आप मुस्तकिल तकरीरों के बम्बार्डमेंट में हैं और अगर आज आप देखें तो सारी दुनिया इस जबरदस्त किस्म की बेचैनी का शिकार है। इंसानी जान का एहतराम नहीं रहा है, मजलूमों की कोई दाद रसी नहीं, ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिस पर लंबी गुफ्तगू की जाए, ये सबको मालूम। मैं आपसे मुख्तसरन 2-3 बातें ही अर्ज करूंगा और इस बीच में अगर आपने शीरखुरमा न पिया हो तो मेरी दरख्वास्त है कि शीरखुरमा दे दिया जाए ताकि लोग शीरखुरमा सिलसिला जारी। अभी हमने यहाँ अपने डिग्नेटरीज को बुलाकर पूरे एहतमाम के साथ मराठी में कुरान मजीद दिया और जाहिर है कि इस बात की दरख्वास्त है कि वो इसको जरूर पढ़े। अल्लाह की ये किताब हमसे बहुत कुछ कहती। मैंने अभी आपको सूरह असर की आयतें सुनाई जिसमें अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाते हैं कि जमाने की कसम इंसान बड़ा खसारे और घाटे और टोटे में है, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाएं, अच्छे काम करें, एक दूसरे को हक की नसीहत करें और सब्र की तलकीन करें। जिन लोगों में ये 4 क्वालिटीज होंगी भाइयों और बहनों, वही एक रिस्पेक्टफुल लाइफ यहाँ गुजार सकेंगे और कल क़यामत के दिन कामयाब हो सके। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत तारीफें करते हैं। हर कोई आप किसी से पूछिए तो वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से बहुत अच्छी राय आपको अपनी सुनाएगा। मैं आपसे एक बहुत अहम चीज की तरफ आपकी तवज्जो करवाना चाहूंगा कि आखिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां क्यों दी गई? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कचरा क्यों फेंका गया? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सारी हर किस्म की जो मुसीबत थी वो क्यों डाली गई? तो जाहिर है आप तो बहुत अच्छे आदमी थे, बहुत अच्छे आदमी थे। आपको बद्दुआएं दी गई, गालियां दी गई, लेकिन इसके जवाब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों के तईं इंसानों से बेहतरीन सलूक रखा। उनको आपने ये बताया कि उनका ताल्लुक उनके पैदा करने वाले से जोड़ा। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस जमाने में अगर आप कहें तो यही कसूर था, इसी पर लोग आपसे नाराज थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई लंबी चौड़ी तकरीरें नहीं की। जब आप नबी की हैसियत से दुनिया में आपने कदम रखा तो आपने कहा कि या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, ऐ इंसानों तुम कहो कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं और तुम कामयाब हो जाओ। ये बात उस जमाने के इंसानों को बहुत खली, बहुत बुरी लगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त मुखालिफत की गई, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उसूली बात को इंसानों के सामने आप पेश फरमाते रहे। लोग गालियां देते रहे, आप दुआएं देते रहे। लोग कचरा आप पर फेंकते रहे, आप उसके जवाब में कचरा झाड़कर आगे बढ़ गए और कचरा फेंकने वालों की आपने इयादत की। मैं आपसे मुख्तसरन ये कहना चाह रहा हूं, आज दुनिया का कोई बड़ा स्कॉलर नहीं है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत तारीफ न करता हो। मेरे पास जेब में माइकल एच हार्ट का वो जुमला मौजूद है, लेकिन चूंकि वक्त बहुत कम है इसलिए मैं आपसे उसको सिर्फ कोट कर देता हूं, उसको उर्दू में सुना देता हूं। माइकल एच हार्ट कहता है कि उसने दुनिया के 100 बड़े लोगों की डिटेल में
ڈیٹیل میں اس کی اسٹڈی کی، اور اس کے بعد اس نے کہا کہ آپ کو تعجب بھی ہوگا کہ میں ایک کرسچن ہوں، لیکن میں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ساری دنیا کا سب سے سکسیسفل لیڈر مانتا ہوں، کہ جنہوں نے کروڑوں انسانوں کی زندگیوں کو متاثر کیا، ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کیا دنیا میں، اور کروڑوں انسان آج ان سے متاثر ہیں، اور یہ سلسلہ جاری۔ ہم اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے۔ دیکھیے، ایک ٹیمپرری فیز رہے گا، لوگ آپ کی مخالفت کریں گے، لوگ اصولی بات کے جواب میں آپ کو رد کریں گے، لیکن ہم اصولی بات کو پیش کرنے سے جھجکیں گے نہیں۔ آج اس دیش میں جہاں میں اور آپ رہتے ہیں، یہ ہمارا وطن ہے، یہاں کی جو قسم پرسی ہے، یہاں کی جو انارکی ہے، جس کی طرف ابھی امتیاز جلیل صاحب اشارہ فرما رہے تھے، ہم کوئی اخبار، وہ کہتے ہیں نا، کسی نے بہت اچھی بات کہی کہ میں آج بھی اخبار پوری طرح نہیں پڑھ سکا، اس لیے کہ اخبار میں ہر طرف خون پھیلا ہوا تھا، ہر طرف انارکی، ہر طرف ظلم۔ اس سے اگر آپ کو اپنے اس دیش کو بچانا، تو اس دیش کے واسیوں کے سامنے ہم کو اسلام کو رکھنا، اسلام ایک پرفیکٹ سولوشن، اس کو رکھنا، نہ صرف تقریریں کرنا ہے، بلکہ اس کے مطابق چلتی پھرتی اپنی عملی زندگی کو پیش کرنا۔ جب ہم ایسا کریں گے، ایک فیز میں مخالفت ہوگی، لیکن لانگ رن میں ہماری انشاءاللہ عزت ہوگی، لوگ ہماری باتوں کو توجہ سے سنیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے اس وطن کی سب سے بڑی خدمت یہ ہے کہ ہم ایک جذبے سے سرشار ہو کر اللہ کے اس دین کو پیش کرنے والے بنے، جہاں موقع ملے لٹریچر دیں، جیسے بھی آپ نے قرآن مجید دیا، ابھی آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے تعلق سے لوگوں کو مراٹھی میں پڑھنے دیا۔ یہ ایک چھوٹا سا ایک سیگمنٹ تھا جس کو یہاں آپ نے پیش کیا۔ آپ جہاں جس جگہ رہتے، اپنے پڑوس میں، اپنی ورک پلیسز میں، اپنے بزنس سینٹرز میں، اپنے دوستوں کے درمیان بلا تکان، بلا جھجک اسلام کو پیش کیجیے۔ یہ تو ایک فیز ہوا، یہ ایک فیز ہے ہمارا، جس کو ہم کو اس ملک میں، اپنے اس دیش میں انجام دینا۔ دوسرا ایک بڑا ڈیمانڈنگ اور چیلنجنگ فیز ہے، ریکوائرمنٹ، وہ یہ ہے کہ ہم یہاں کے انسانوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش بنے، ہم ان کے لیے بہت بینیفیشیل بنے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، خیر الناس من ینفع الناس، انسانوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو انسانوں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ بخش۔ ہمارے محلے، ہمارے نوجوان، ہمارے بوڑھے، ہمارے ریٹائرڈ افراد، غرض یہ کہ ہماری بیٹیاں، ہمارے بیٹے، یہ تمام کے تمام انسانوں کے لیے نفع بخش بنے، اس لیے کہ یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ میں آپ کو صرف ایک بات سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو عورت آپ پر کچرا پھینکا کرتی تھی، تو معمولی بات تھوڑی ہے، کوئی کچرا آپ پر پھینکے تو آپ کہیں گے کہ اس کا میں کیا نہ کروں میں اس کے ساتھ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچرے کو جھٹک کر آگے بڑھ جاتے۔ آپ سوچئے تو صحیح کہ جن پر وحی اترا کرتی تھی، جو اللہ کے آخری رسول تھے، ان پر ایک عورت، معمولی عورت کچرا پھینکتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھ جاتے تھے۔ ایک دفعہ کچرا نہیں پھینکی تو آپ نے پوچھا، آج اس نے کچرا نہیں پھینکا؟
تو لوگوں نے عرض کیا ہے اللہ کے رسول وہ بیمار ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کو، اس کی مزاج پرسی کو کے لیے اس کے گھر پہنچ گئے. اس عورت نے کہا کہ یہ کسی جھوٹے نبی کے اخلاق ہو ہی نہیں سکتے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی، یہ بہت ڈیمانڈنگ، یہ بہت چیلنجنگ، یہ بہت مشکل ہے کہ انتہائی مشکل وقت میں ہم انسانوں کے کام آئیں. ہم ان کے آنسو پوچھیں گے، ہم ان کی بہو بیٹیوں کی عزتوں کی حفاظت کریں گے، ہم ایک بہترین بزنس مین رہیں گے، ہم ایک بہترین پروفیسر، بہترین ریڈر، بہترین ایڈوکیٹ، بہترین کارڈیولوجسٹ، یورولوجسٹ، اب نہ جانے یہ سب چیزیں ہم اپنے اندر ان کیپیبلٹیز کو پیدا کریں گے. یہ کہنا بہت آسان ہے کہ خیر الناس من ینفع الناس، لیکن لوگوں کے لیے فائدہ بخش بننا یہ بہت بڑا چیلنج ہے. ہم کو اس چیلنج کو میٹ کرنا، اس ملک میں جہاں میں اور آپ بستے، یہاں کے لوگ منتظر ہیں، یہاں لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، ایک مسلمان کی چلتی پھرتی تصویر کو دیکھنا چاہتے ہیں. ہماری تصویر صرف یہ نہ بنے ہم اٹھتے بیٹھتے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، جب دیکھیے تب رو رہے ہیں، جب دیکھیے تب آنسو بہ رہے ہیں، جب دیکھیے تب منہ کھولے تو سوائے ڈیمانڈ کے کچھ نہیں. تھوڑی دیر کے لیے ان سب سے اٹھ کر ہم کو ایک بہت کنسٹرکٹیو اور بہت اہم رول پلے کرنا. جب ہم اس کا عزم کر لیں گے اللہ تعالی ہمارے لیے آسانیاں اور ہم اس دنیا سے ایک ہائیسٹ کوالٹی کی لائف گزار کر اپنے مالک کے پاس جا پہنچیں گے. دنیا بہت مختصر ہے، یہاں کوئی بھی ہمیشگی کا پیالہ پیے نہیں بیٹھا. میں اور آپ بہت جلد اس دنیا سے جانے والے اور ہم ایک ایسے مقام پر پہنچنے والے جہاں پر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے منتظر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کو ٹھنڈا کریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حوض کوثر پر ان کے ہاتھ سے پیالہ لے کر پانی پیئیں گے. میرے اچھے بھائیوں اور بہنوں، ہمارا بہت بڑا آبجیکٹو ہے. اسی لیے میں نے یہاں عیدگاہ میں میں نے ایک دو اشعار سنائے تھے، میں آپ کو سنا کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ہمارا آبجیکٹو صرف اس دنیا ہی میں اتنا نہیں ہے کہ آپ بھی اچھے رہیں میں بھی اچھا رہوں. گڈی ریلیشن، آپ بھی اپنی جگہ اچھے رہیں میں بھی اپنی جگہ امن و اطمینان سے رہوں. یہ بہت چھوٹا آبجیکٹو ہے. ایک دنیا جو اور آنے والی ہے جس میں ساری سرشٹی کا بنانے والا پوچھے گا کہ بتاؤ تم نے اس دنیا میں میری کتاب کو، یہ جو کتاب دی گئی ہے اس کتاب کو تم نے کھول کر دیکھا ہے نہیں دیکھا، تم نے اس کو پڑھا ہے نہیں پڑھا. ہمارا ایک بہت بڑا آبجیکٹو ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اس دیش واسیوں، ہماری بہنوں کو، ہمارے بھائیوں کو کل قیامت کے دن کی پکڑ سے بچائیں. ایشور آپ سے کبھی خوش نہیں ہوگا اگر آپ نے ایشور کی باتوں کو یہاں مان کر کام نہیں کیا. میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ ایک مسلمان کی آبجیکٹوز پرے ہے چرخے نیلی بام سے منزل مسلمان کی، ستارے جس کی گرد راہ وہ کارواں تو ہے. بھائیوں اور بہنوں، یہ ایک بہت اچھا سا اوکیزن اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس کا موقع عنایت فرمایا. یہ اس طرح کے عید ملن پروگرام یہ صرف نوکھنڈا اورنگ آباد ہی میں نہیں ہو رہے بلکہ یہ سارے پروگرام پورے بھارت میں ہو رہے ہیں. جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں وہاں یہ عید ملن کے پروگرام ہو رہے ہیں. ہم اپنے ساتھیوں کو، اپنے دیش کے واسیوں کو ہم ساتھ میں لے کے بیٹھتے. ابھی آپ سے واجد قادری صاحب نے کہا کہ دودھ، اس کے اندر جو انہوں نے چیزیں گنوائیں
तो जी चाह के दौड़ते हुए जाके पहले शीरकुरमा पी लें, उसमें बादाम है, काजू है, किशमिश है, ये वो सब बताया उन्होंने, गिनाया। हम ये चीज साल से अपने भाइयों और बहनों को पेश कर रहे हैं, लेक्चर भी देते हैं, कुरान मजीद भी तकसीम करते हैं। इस पूरे ओकेजन में यहां अगर आप देखें, हमारे यहां नौजवान भी बैठे, हमारी बेटियां भी बैठी, हमारे नौजवान बच्चे ही बैठे हैं जो आपके लिए सब काम कर रहे हैं। हम उनको ये तालीम दे रहे हैं कि इस भारत देश में तुमको मोहब्बतें बांटना, मोहब्बतों के साथ जीना। हम जानते हैं कि यहां हमारे इस भारत देश में लोग अपनी नस्लों को गोदों में बिठाकर नफरत का जहर पिला रहे हैं। हम उनको नफरत का जहर नहीं पिला रहे, हम उनको मोहब्बतें करना सिखा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि जब आप यहां से तशरीफ ले जाएं तो चंद बातें जो मैंने आपसे अर्ज की हैं इन पर आप गौर फरमाइए। अल्लाह ताला हमारी इन कोशिशों को कबूल फरमाए, उसमें अल्लाह ताला हमारी कोशिशों का अजर यहाँ की तारीफ के लिए नहीं, हमको इसका अजर वहाँ चाहिए। वाखिर दावाना पुढे जपून करतोय आणि या 4 वर्षामध्ये मला कधीही कुठेही जपून वागण्याची, जपून राहण्याची गरज पडली नाही। इतकं शांत, लोकप्रिय आणि चांगलं शहर बघायला मिळालं। म्हणजे सर की आपण जर म्हणालात तर पुढचे 4 जी आमची इच्छा आहे तसे प्रयत्न केले तर मित्रांनो सांगण्याचा हेतू हा आहे की तुमचे मौलवी साहेब सांगत होते की आपण सगळे एका अल्लाहचे लेकर आहोत। आपण कायम एक लक्षात ठेवलं पाहिजे की धर्म माणसासाठी आहे, माणूस धर्मासाठी नाही। जेव्हा माणूस करतो हे सगळं विसरून माणूस जेव्हा विचार करतो, सगळ्या समस्या निर्माण होतात, हे अडचण निर्माण होतात। आपण सगळेजण या औरंगाबाद शहरामध्ये खूप चांगलं पाऊल टाकण्याचा प्रयत्न करताय। तर आम्ही भारतात या भावनेतून कार्यक्रम करताय, त्या कार्यक्रमाला खूप खूप शुभेच्छा व्यक्त करतो आणि थांबतो। जय हिंद, जय वजीर महाराष्ट्र राज्य रिस्पेक्टेड सुनील चौहान साहब, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर औरंगाबाद, मंच पर बैठे हुए सभी मुअज़्ज़िज़ मेहमान और यहाँ पर इस प्रोग्राम में मदऊ किए गए हैं तमाम मुअज़्ज़िज़ शहरियान, मैं आपको डॉक्टर रफ़ीक ज़करिया कैंपस नवखंडा में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम कहता हूँ और आपको ईद की दिली मुबारकबाद देता हूँ और जमात इस्लामी हिंद और उनके तमाम जो ऑफिस बेरर्स है उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस कैंपस में बहुत ही अच्छी तरीके से जो ऐसे टॉपिक पर आज सबको मदऊ किया है, जो आज मुल्क की सबसे सख्त ज़रूरत है, वो है आपसी भाईचारगी, नेशनल इंटीग्रेशन और एक दूसरे से जो है मिलकर चलना और वतन को मजबूत बनाना। इस टॉपिक्स पर उन्होंने जो है तो आज एक जहती के लिए सबको बुलाया है। मैं ममनून और मशकूर हूँ। आप सबको फिर से एक बार खुशामदीद और बहुत उपस्थित असणारे सर्व सन्माननीय नेते, ईद मिलनाचा हा जो कार्यक्रम आहे तो अत्यंत स्तुत्य असा कार्यक्रम आहे, भाईचारा वाढवणारा कार्यक्रम आहे। हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, सिख, ईसाई हम सब भाई भाई हा संदेश देणारा हा कार्यक्रम आहे। मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा में बांट दिया भगवान को, धरती बाटी सागर बाटा, मत बाटो इंसान को, हा संदेश देणारा हा कार्यक्रम आहे। त्यामुळे मी संयोजकांचे, भारतीय कम्युनिस्ट पक्षाच्या वतीनं आणि आमच्या लालबावटा शेत मजूर युनियन असतील, हायटेक ट्रेड युनियन असतील, सर्व जनसंघटनांच्या वतीनं त्यांचं आभार मानतो। हा भाईचारा असाच वाढत राहावा। जे भिंती निर्माण करण्याचं काम करत आहे त्या भिंती तोडण्याचं काम आपण करूयात। जुनी मडी उकडण्याचं काम, उत्खनन करण्याचं काम जे करत आहे त्यांच्यापासून सावध राहूयात, अशा प्रकारचं आवाहन करतो। आणि की जो अभी पीछे हो गई है उसकी बहुत मुबारकबाद देता हूँ।
यहाँ पर सभी कार्यक्रम मराठी में चल रहा है। हमारे सम्माननीय मंत्री महोदय जो हमारे नेता है, मार्गदर्शक है, वो भी ज़्यादा से ज़्यादा मराठी का उपयोग करते हैं। तो मैं मेरे विचार आपके सामने मराठी में रखना चाहूँगा। या मंचावर उपस्थित असलेले राज्यमंत्री सन्माननीय श्री आमचे नेते मार्गदर्शक अब्दुल सत्तार साहेब, या शहरातील आमचे जिल्हाधिकारी साहेब, GSTचे उपायुक्त, मंचावर उपस्थित सर्व सन्माननीय व्यक्ती आणि ज्यांनी हा कार्यक्रम जमाते हिंद तर्फे जो आयोजित केलेला आहे असे आमचे अब्दुल कादरी साहेब, फार सुंदर असा हा कार्यक्रम सर्व धर्मियांसाठी आदर्श ठरेल असा हा कार्यक्रम आज त्यांनी इथं आयोजित केलेला आहे। मला आणि आमच्या सर्व व्यापारी बांधवांना, जे औरंगाबाद जिल्ह्याच्या सर्व व्यापारी संघटनाची एक अपेक्स बॉडी आहे, त्या सर्वांतर्फे मी सर्व बांधवांना परत एकदा ईदच्या हार्दिक शुभेच्छा देतो। चांगले कार्यक्रम असेच तुम्ही करत जा। व्यापारी महासंघ दरवेळेस तुम्हाला सोबत राहील अशी ग्वाही देतो आणि सर्वांना शुभेच्छा देऊन माझे 2 शब्द संपवतो, कारण मंत्री महोदयाचं आपल्याला अमूल्य असं मार्गदर्शन ऐकायचं आहे, त्यामुळे कमी वेळ घेतो। धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय व्यापार। दरवर्षी या ठिकाणी आयोजित करत असतात आणि जमाते इस्लामीचा असा समाज व एकत्र आणण्याचा कार्यक्रम हा खरोखरच फार मानण्याजोगा आहे। देशहिताचा कार्यक्रम आहे, सर्व समाजाला बरं विकून चालतात। आम्ही येत असतो। आदरणीय व्यासपीठावर उपस्थित सन्माननीय मंत्री महोदय, तसेच सर्व सन्माननीय व्यक्ती, या ठिकाणी उपस्थित सर्व बंधू आणि मित्रांनो, जसं आत्ता नेतनकर सरांनी सांगितलं तसंच माझा हा पहिलाच सार्वजनिक कार्यक्रम आहे आणि मला वाटतं करोनानंतर पण आपला हा पहिलाच सार्वजनिक कार्यक्रम आपला इथं होतो आहे। अत्यंत चांगली गोष्ट आहे, आनंदाची गोष्ट आहे। मी सर्वांना या ईद मिलानानिमित्त अत्यंत मनपूर्वक शुभेच्छा देतो। सर्वांना आरोग्याच्याही शुभेच्छा देतो। आजच्या या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं बऱ्याच दिवसानंतर मित्र आप्तेष्ट या सर्वांची एवढी मोठी गॅदरिंग इथं होती आहे आणि सन्माननीय मंत्री महोदय पण आपल्या शुभेच्छा देण्यासाठी या ठिकाणी उपस्थित आहेत। अत्यंत आनंदाचा क्षण आहे। मी खरंच काजी साहेबांचं आणि या सर्व आयोजकांचं धन्यवाद व्यक्त करतो की असे हा कार्यक्रम या ठिकाणी आपण आयोजित केलात आणि सर्वांना एकत्रित जमण्याची एक आनंददायी संधी उपलब्ध करून दिलीत। पुन्हा एकदा मी ईद मिलानानिमित्त सर्वांना शुभेच्छा देतो आणि माझे 2 शब्द संपवतो। धन्यवाद।